बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें सच्चाई के रास्ते दिखाए। नाज़रीन इकराम, आज कौमी सलामती का इजलास हुआ इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में, जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने की। इस इजलास के हवाले से दुनिया की नज़रें उस पर थीं कि यहाँ कौन से फ़ैसले होंगे, और ये इजलास जो है बुलाया, हालांकि ये रूटीन का इजलास है, ये कौमी सलामती का इजलास होते रहते हैं, सहमाही में भी होते हैं, बाद में भी, और किसी अहम मौजू के मौके पर भी। आजकल चूँकि ख़ित्ते के हालात जो हैं वो गैर मामूली हद तक बिगड़े हुए हैं, ये हैं गैर मामूली, इसलिए ये इजलास जो बुलाया गया तो इसमें इसी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। तीनों फ़ौज के सरबराह भी मौजूद थे, यानी बर्री, फ़ज़ाई, बहरी, और उसके साथ ISI के सरबराह भी मौजूद थे, जनरल फैज़ हमीद, और दूसरे सरबराह जो थे वो IB के थे, यानी तमाम अहम लोग थे। इसमें वज़ीर दाखिला भी थे शेख रशीद साहब, और वज़ीर ख़ारजा भी थे शाह महमूद कुरैशी साहब। मैं इस बात को आगे बढ़ाने के लिए पहले आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और घंटी का बटन भी दबा दें, ताकि हमारा आपका ये राब्ता जो है वो मजबूत हो जाए। जी, कौमी सलामती का इजलास किसी भी ममलकत के लिए, कौमी सलामती का इजलास जो है वो बड़ा अहम होता है। आज इजलास हुआ, उसमें तीनों सरबराह थे, अफवाज के, हमारे फोर्सेस के वज़ीर-ए-आज़म थे, वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़ारजा भी थे, मशीर ख़ास जो हैं वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मोईद यूसुफ वो भी थे। तो गौर व खौज़ किस बात पे किया गया? गौर व खौज़ ख़ित्ते की सूरत हाल पे किया गया, बॉर्डर की सूरत हाल पे किया गया, बैरूनी और अंदरूनी जो ख़तरात लाहक हैं ममलकत पाकिस्तान को, उस पर गौर किया गया कि अगर कोई दुश्मन हमारी तरफ मैली आँख से देखे तो उसको जवाब किस अंदाज में दिया जाना चाहिए। आज की जो मुलाकात थी, ये समझ लें जनरल फैज़ हमीद की बतौर DG ISI आखिरी मुलाकात थी वज़ीर-ए-आज़म से, क्योंकि उनको अब आपने जैसे कल खबर आपको मिल गई है और ये सबको पता है कि उन्हें कोर कमांडर पेशावर बना दिया गया। इस मुलाकात में क्या बातें हुई, कैसे हुआ, क्या गुफ्तगू हुई, तो यकीनी बात है कि चूँकि जनरल फैज़ हमीद ने DG की हैसियत से दौरा किया था अफ़गानिस्तान का, तो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल से उन्होंने सबको आगाह किया होगा, और बॉर्डर की जो सूरत हाल है वो सबको एक दूसरे का पता है, उसकी भी मतलब इस पर ब्रीफिंग भी दी गई कि मौजूदा सूरत हाल क्या है, और हमारा अज़ली दुश्मन जो है वो क्या सोच रहा है। अज़ली दुश्मन शोर मचा रहा है कि पाकिस्तान जो है किसी वक्त भी हम पे हमला कर सकता है, पाकिस्तान जो है हमारी सरहदें जो हैं उस पर वो कुछ ना कुछ इश्तियाल अंगेज़ी कर सकता है। हालांकि ये पाकिस्तान का अंदाज़ नहीं है, ये अंदाज़ हमेशा से अज़ली दुश्मन भारत का है कि जब उसके यहाँ कोई मामलात गड़बड़ होते हैं, जब कोई शोरश जो है बढ़ती है मकबूजा कश्मीर में जो ज़ेर कब्ज़ा है उसके, तो उसके तवज्जो हटाने के लिए दुनिया की और अपनी आवाम को मुतमईन करने के लिए वो पाकिस्तान से कोई ना कोई इटखड़का लगाए रखता है। इस वक्त यही पोजीशन है। अब हुआ क्या, कोर कमांडर जो फैज़ हमीद साहब बन गए, और आज के इजलास के बाद वो कोर कमांडर होंगे। अब ये कोर कमांडर बनाए, जैसे मैंने पहले बताया, वो इसलिए बनाए गए हैं कि अब वो 4 उन जनरल्स में मौजूद हैं, शामिल हो गए हैं जिन्होंने 2023 में यानी सिपाह संभालनी है, यानी बर्री फ़ौज के कमांडर इन चीफ़ की हैसियत से, तो उसमें शामिल हैं फैज़ हमीद भी। अब फैज़ हमीद के हवाले से जो है वो बड़ी परेशानी है, मुस्लिम लीग नून को भी है और भारत को भी, यानी दिल्ली में भी बड़ी परेशानी है। अगर फैज़ हमीद जो है सिपहसालार बन गए तो मेरा ख़्याल है वहाँ आंसुओं की ऐसी बारिश होगी जो ना थमेगी, थमने वाली नहीं होगी। पता नहीं उनको काहे की परेशानी है, हालांकि हमारा हर जनरल जो है वो एक से एक बढ़ के है। अच्छा, बात कर रहा था कौमी सलामती के इजलास की। इसमें मौजूदा सूरत हाल में ताल्लुक़ात अफ़गानिस्तान से कैसे होंगे, क्या होगा, उस पर भी गुफ्तगू की गई। ख़ित्ते में जो ख़तरात हैं बैरूनी और अंदरूनी, किस अंदाज में दुश्मन शोरश फैलाना चाहता है, उससे निपटने की उसकी भी पॉलिसी है, क्योंकि बड़े अदारे थे उनको बीच में बिठाया गया। सब कुछ मिल के एक मुश्तरका पॉलिसी होती है जो कौमी पॉलिसी, जो कोई नया ख़ास इजलास नहीं है। इसमें मुख्तलिफ़ फ़ैसले किए गए जो आपके सामने आ जाएंगे एक आध दिन में, बाकी चीज़ें भी आ जाएंगी, लेकिन असल चीज़ यही थी कि सरहदी मामलात, ख़ित्ते के हालात और मौजूदा अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ात की बात। पाकिस्तान ने एक अटल फ़ैसला किया हुआ कि जब तक बैनुल अक़वामी तौर पर लोग अफ़गानिस्तान की पूरी हुकूमत जो है, इस्लामी अमारात अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है, उसको कबूल नहीं करेंगे, उस वक्त तक
ہم بھی قبول نہیں کریں گے، کیونکہ ہم نے بین الاقوامی ممالک کے ساتھ چلنا ہے، ان کی رائے کے ساتھ چلنا ہے۔ تو اپنی ہماری رائے ہے، ہمدردی موجود ہے، ہم امدادی سامان بھی بھیج رہے ہیں، ہم امداد کرنے کو بھی تیار ہیں، ایک ہمسائے کی حیثیت سے، ایک اچھے ہمسائے کی حیثیت سے، ایک پرامن ہمسائے کی حیثیت سے، ایک برادر ملک کی حیثیت سے، ایک اسلامی ملک کی حیثیت سے، لیکن جو اس کو تسلیم کرنا جہاں تک، بس یہ اب چند دنوں کی بات رہ گئی ہے۔ دیکھیں پہلا جو تھا ایک رکاوٹ جو تھی وہ ٹوٹی ہے کہ کہیں بھی ان کو تسلیم نہیں کیا جا رہا تھا، تو اقوام متحدہ میں بھی انہوں نے جو سابقہ حکومت افغانستان کی اس کے نمائندوں کو مانا، اور موجودہ حکومت کے نمائندوں کو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ لیکن اب جو ایک تبدیلی آئی ہے وہ یہ ہے کہ 20 اکتوبر کو جو روس میں افغانستان کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس ہو رہی ہے بین الاقوامی، اس میں انہوں نے افغانستان کی موجودہ حکومت کو بھی دعوت دی ہے، اور طالبان جو ہیں وہ ایک وفد کی شکل میں وہاں جائیں گے۔ تو پھر اب ایک بات تو شروع ہو گئی، اب ظاہر ہے سب مل کے بیٹھیں گے اور دیکھیں گے کہ خطے میں امن، ترقی اور خوشحالی کے مواقع کیا ہیں، اور جن کا اندیشہ ہے، جن چیزوں کی خدشات ہیں، ان کو دور کیسے کیا جا سکتا ہے، اور اس میں وہ پھر حصے دار بنیں گے طالبان بھی، کیونکہ ان کی ذمہ داری ہوگی، اب انہوں نے حکومت چلانی ہے، اب وہاں امریکہ نہیں ہے، اب ان پر کسی کا دباؤ نہیں ہے۔ لیکن امریکہ بہادر تو اپنی نگرانی بھی کریں گے، اپنے بات بھی کریں گے، جیسے میں نے کل بتایا تھا کہ انہوں نے تاجکستان میں اڈے مانگ لیے، اور پیوٹن نے آفر کی، انہیں فوراً تسلیم کر لیا، یہ نہیں سوچا کہ کل ہم اس کے دشمن تھے، ہم سے کل لڑائی تھی، کل ہم نے اس کو شکست فاش دلوائی تھی وہاں سے افغانستان سے، اور اس کے ٹکڑے کروائے تھے، آج وہ اس کے پاؤں میں جا کے گر گئے۔ تو وہ تو اپنے وہاں سے تاجکستان کا اڈا بھی استعمال کریں گے، کیونکہ پاکستان نے انکار کیا، پاکستان کی وجہ سے یہ صورتحال ہوئی۔ آج جو قومی سلامتی کا اجلاس ہوا، اس اجلاس میں ساری چیزوں پر غور کیا گیا کہ مستقبل کیا ہوگا پاکستان کا، اور اپنے ہمسایہ ملک کے حوالے سے، یعنی ایران سے ہمارے کیا تعلقات ہوں گے، ایران سے کس حد تک ہماری دوستی ہے، ماشاءاللہ بہت پرانی دوستی ہے اور بڑے اچھے ہمارے تعلقات ہیں، لیکن موجودہ حالات میں کن انداز میں آگے چلا جا سکے گا، بھارت کے ساتھ کیا حالات ہوں گے، اس لیے کہ بھارت نے تو کبھی بھی جو کوئی ایسی بات نہیں کی جس پہ آپ یقین کر سکیں، اعتماد کر سکیں۔ اسی طرح افغانستان سے بھی کبھی ٹھنڈی ہوائیں ہمیں نہیں ملی بدقسمتی سے، حالانکہ افغانستان کے عوام اور پاکستان کے عوام ایک دوستی میں، ایک مذہبی رشتے میں، اور ایک خاندانی رشتے میں، زبان کے رشتے میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ پاکستان پورا امن ملک ہے، پاکستان کہتا ہے کہ کابل کا امن پاکستان کا امن ہے، بھارت کا خیال ہے کہ نہیں، یہاں امن نہیں رہنا چاہیے، وہ کوئی نہ کوئی سازش کرتا رہتا ہے، اور انٹرنیشنلی جو ایجنسیاں خفیہ وہ بھی یہ کام کرتی رہتی ہیں کہ پاکستان کو غیر مستحکم کیا جائے، کیونکہ پاکستان واحد دنیا کی اسلامی مملکت ہے جو ایٹمی طاقت ہے، تو یہ لوگوں کی آنکھوں میں کھٹک رہی ہے۔ لہٰذا آج قومی سلامتی کے اجلاس میں ان تمام چیزوں پر غور و خوض کیا گیا، مستقبل کے لیے پالیسیاں بنائی گئیں، اور اس کا پیغام کیا ہے؟ اس کا پیغام یہ جائے گا قوم کو کہ قوم فکر مت کرے، ملک کا دفاع، ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کے سوچا جا رہا ہے، اور ملک کے دفاع سے کوئی بھی جو ہے وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی غافل نہیں ہو سکتا۔ ملک کا دفاع ایسے ہاتھوں میں ہے کہ اگر کسی بھی دشمن نے اس کی طرف دیکھا میلی آنکھ سے تو اس کی آنکھ نکال لی جائے گی۔ قومی سلامتی کے اجلاس میں سارے فیصلے ہوئے ہیں، مستقبل کے حوالے سے حکمت عملی بنائی گئی ہے، یہ دیکھا جائے گا کہ افغانستان سے کیا تعلقات ہوں گے، بھارت سے کیا تعلقات ہوں گے، رشیا کے ساتھ جو تعلقات بڑھ رہے ہیں وہ کیسے انداز میں آگے چلیں گے، چین ہمارا آزمایا ہوا ہے، آزمودہ ہے، تو چین کا تو مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ایران میں کچھ غلط فہمیاں پیدا کی گئی تھیں حکومتوں کے حوالے سے، یا بھارت کی اور ایران کے تعلقات سے، یا بھارت کے اور امریکہ کے تعلقات کی وجہ سے کچھ غلط فہمیاں ہوئی تھیں، ان کو کس انداز میں دور کیا جائے گا۔ تو آج قومی سلامتی کا اجلاس بخیر و خوبی ختم ہو گیا، کچھ فیصلے ہو گئے، جنرل فیض جو ہیں وہ اپنی نئی ذمہ داری پہ آئندہ نظر آئیں گے، یہاں جنرل ندیم ہوں گے، ندیم انجم جو ISI کے سربراہ ہیں، وہ بھی مانے ہوئے جرنیل ہیں جس کا میں آپ کو ذکر کر چکا ہوں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔ آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔